हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल डॉक्टर न्यूज़। दोस्तों, क्या आप जानते हैं इंडिया का मुक़द्दस शहर कौन सा है जहां ज़ायरीन मौत और निजात के लिए आते हैं? आइए जानते हैं इस वीडियो में। यहाँ सर्दियों की धुंध में भी 6 से 7 मकामात पर आग जली रही थी। सर पर कपड़ा बांधे कुछ अफराद नंगे पांव जमा थे और आग में उनकी आंखें चमक रही थी। एक नीम बरहना शख्स जिसके सर के बाल कमर तक आ रहे थे, अपनी छुरी एक जली हुई खोपड़ी पर मार रहा था। दूर मौजूद कुछ लोग नारे लगा रहे थे और घंटों के साथ साथ ढोल बजने का आवाज़ें आ रही थी। नए साल की धुंध में दरिया किनारे नारंगी शोलों के सिवा कुछ नज़र नहीं आ रहा था। मैंने खुद से सवाल किया कि क्या मैं ख्वाब देख रहा हूँ या फिर क्या मुझ पर किसी चीज़ का नशा तारी हो गया? क्या उसकी वजह जीत लीड है या दिमाग का चक्कर? जाना। मेरे करीब कुछ लोग आए जिन पर ऊपर से नीचे तक राख जमी हुई थी। उन्होंने इस मुक़द्दस शहर के सरपरस्त शेवा तबाही के हिंदू देवता का त्रिशूल पकड़ा हुआ था। उस मकाम से गुजरते हुए मैं ऐसी गली में पहुंचा जहां अंधेरे में मोमबत्ती जलाई गई थी और एक बच्चा ज़मीन पर बैठा हुआ था। हर गुजरते गुरूह के साथ एक लाश लाई जाती और उसे दरिया की तरफ ले जाया जाता। मैं खुद को दीवार के साथ लग गया और दुनिया की फ़ानी होने का एहसास मेरे कान में सरगोशी करने लगा। मेरे पास एक और लाश गुजरी जिसके साथ रेशम की साड़ियों में मलबूस 2 खवातीन नंगे पांव चल रही थी और उनकी मंजिल दरिया का मुक़द्दस पानी थी। मैंने तारीक गलियों से गुजरते हुए उनका पीछा किया जहां मंदिरों में छोटी मोमबत्तियां जल रही थी और रास्तों पर खड़े मर्द मुक़द्दस कलमात अदा कर रहे थे। एक चौराहे पर 3 मर्द मेरे सामने खड़े थे और पीछे बांधे हुए बंदूकें नज़र आ रही थी। मेरे लिए ये सब काफ़ी अजीब था। सिर्फ 72 घंटे कबल मैं एक दूसरी दुनिया में था जहाँ नए साल के सूरज के चमकने के साथ जश्न का समा था। मगर यहाँ ऐसे बकरे देखे जा सकते थे जिनके माथों पर सुर्ख निशान हैं और दरिया किनारे चिराग जलाए गए दीवारों पर नारंगी रंग के चेहरे, हंसते बंदर और मुक़द्दस मूर्तियों की तस्वीर दर्ज थी। हर तरफ दुकानें लाशों के लिए संदल की लकड़ी की पीस्ट देसी घी और राख जमा करने के लिए मिट्टी के बर्तन बेच रही थी। इस मौत के शहर को काशी या रोशनी का शहर भी कहा जाता है। अंग्रेज़ी ज़बान के मुसन्निफ़ रिचर्ड लानवी, जिन्हें वाराणसी ने काफ़ी मुतासिर किया, ने इस तारीकी का शहर और ख्वाब से तबीर दी थी। अपनी किताब में उन्होंने पुलिस के चीफ सुपरिटेंडेंट के हवाले से लिखा कि बनारस में मंदिरों से ख़वातीन अगवा होती थी, खुदा के नाम पर जिस्म फरोशी होती थी और मुक़द्दस मकामात पर चोरियों की वाक़यात हुआ करते थे। शिव परस्त अघोर पंथ इंसानी गोश्त खाने की रवायत के लिए जाने जाते थे, जबकि जाली तांत्रिक नशे में धुत मिलते थे। मगर जिस बात ने मुझे सबसे मुतासिर किया वो थी कि ये मादूम शहर दरअसल तफरी का शहर है। मेरे करीब दौड़ते हुए लोग मुर्दों को मुक़द्दस दरिया में बहाने के लिए जाते थे। उस दौरान वो आवाज़ें बुलंद करते और पूरे तरीक़ेकार में चीख व पुकार सुनाई देती। एक तरफ इंडिया के शहरों में रौनक नज़र आती है, मगर इस मुक़द्दस शहर का तफरी का अपना ही एक मखसूस अंदाज़ है। हर रास्ते से ट्रैफिक एक ही जगह मुड़ती है और उसका सूफियाना अंदाज़ कुछ ऐसा ही कि पूरे शहर में कोई ट्रैफिक लाइट नहीं है। रास्तों पर उम्र रसीदा पुलिस एहलकार चेहरे पर मास्क लगाए अपने बाजू खोलकर खड़े होते हैं और उनके पास से गाड़ियां, गाय, साइकिल और ट्रैफिक तेज़ रफ्तार में गुजर जाती हैं। मसरूफ़ शाहराह फ़फ्ता अयूनियों के बीच में कुत्ता सोया होता है और फुटपाथ पर लोग तो कभी गली में तलवारों से करतब करता एक शख्स भीड़ की
توجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ مجھے معلوم تھا کہ مقدس پانی ہی میری پہلی منزل ہوگا، تو میں نے ہوٹل میں بیگ رکھے اور شمشان گھاٹوں کی طرف جانے کے لیے گاڑی میں بیٹھ گیا۔ 20 منٹ کے سفر میں ہم نے آخری رسومات کا 2 ہجوم اور بچوں کے پریڈ دیکھی۔ سامنے کی سیٹ پر بیٹھا ایک مقامی نوجوان مجھے کہنے لگا کہ یہ کوئی اچھا وقت نہیں۔ وہ مجھے متنبہ کرتا ہے جسے دوران میں لاشوں کے ساتھ ماتمی جلوس دیکھتا ہوں۔ وہ بتاتا ہے کہ اسے کرما کہتے ہیں۔ سب اس دوران چھپ کر رہتے ہیں، کوئی شادیوں کی بات نہیں کرتا، سب خاموش رہتے ہیں۔ شہر میں اسے برا وقت سمجھا جاتا ہے۔ اگر وارانسی میں ایسی خاموشی کہتی ہیں کہ جس میں ٹرین کی آواز بھی نہیں سن پا رہا جو ہمارے اوپر اینٹوں کی بنی پل سے گزر رہی ہے، تو یہ تصور کرنا مشکل ہے کہ تہوار کے دنوں میں کیا ہوتا ہوگا۔ برا وقت 14 جنوری کو ختم ہوگا، اس نے مجھے بتایا، پھر آپ جشن منائیں گے۔ میرے لیے کوئی اچھی خبر نہیں تھی کیونکہ مجھے 13 جنوری کو واپس جانا تھا۔ ہم ایک گرجا گھر کے باہر پہنچے جہاں سے لوگ راکھ کو بہانے کے لیے مقدس دریا کی طرف جا رہے تھے۔ سڑک پر لگے سائن بورڈز پر درج تھا، شہر میں اباکس کی کلاسوں کے لیے سب سے قدیم سینیٹر اور گلوریس لیڈیز ٹیلرز۔ میں سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ ان درزیوں کی مہارت خواتین میں ہے یا سلائی میں۔ ایک دوسرے بورڈ پر لکھا تھا، برٹش اسکول فار لینگویجز کا نیا نام ٹراؤنس ایجوکیشن ہے۔ اس پر برطانوی دور کے خاتمے کا خلاصہ بھی موجود تھا۔ پرانے شہر میں ہر ایک مربع میں میل میں 5 لاکھ کی آبادی جمع ہے، جس کی وجہ سے بغض غیر ملکی سیاح ہار مان جاتے ہیں، جبکہ بغض کو ڈر رہتا ہے کہ انہیں جان بوجھ کر کوئی نشہ آور چیز نہ دی جائے۔ میری گائیڈ نے دریا کے کنارے بتایا، یہاں سب بدلتا رہتا ہے۔ پنڈت زمین پر بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے دھوپ سے بچنے کے لیے رنگ برنگی چھتریاں اپنے اوپر لگائی ہوئی تھیں۔ ان کے ماتھوں پر راکھ کے نشان تھے اور وہ مقدس کلمات ادا کر رہے تھے۔ بدلتے رنگ، بدلتا جذبہ، بدلتی قوت۔ شہر میں آ کر آپ کو بڑا ہوشیار رہنا ہوگا۔ مجھے یہ بات پہلے ہی سمجھ آ گئی تھی۔ دریا کے پاس ایک نیم برہنہ آدمی ہمیں دیکھتا ہوا گزرا۔ جب ہم اندر ہٹ میں آگ کے قریب جمع تھے، میں نے پوچھا، کیا وہ پوجا کرنے جا رہا ہے؟ جواب میں بتایا گیا کہ ان کے لیے سب کچھ راکھ کی مانند ہے۔ ان سادھوؤں کو لاش جلانے کے آخری رسومات سے بہت لگاؤ ہے اور وہ اس کے آس پاس رہتے ہیں۔ وہ ہماری طرح کپڑے نہیں پہنتے، وہ دنیا کی رونقوں میں رہنے والوں کو پسند نہیں کرتے، وہ راکھ کی دنیا میں رہنا چاہتے ہیں۔ ہم نے کچھ دور نیلی لباس اور پگڑی میں ایک شخص کو دانائی کی باتیں کرتے سنا۔ میرے گائیڈ نے بتایا، یہ ہنستا یوگی ہے۔ وہ خود بھی اسے دیکھ کر ہنسنے لگے جیسے تفریح کی کوئی چیز دیکھ لی ہو۔ ایک بڑی گائے ہمارے پاس سے گزری۔ ہم ایک چھوٹی کشتی پر سوار ہوئے۔ نوجوان لڑکوں نے ہاتھ میں تیل کی لیمپ تھام رکھی تھی اور وہ رات کی روایتوں کی پریکٹس کر رہے تھے۔ دوسری کشتیاں زیارت کرنے والوں کو واپس لے جا رہی تھیں۔ شمال سے جنوب تک آگ جلتی دکھائی دے رہی تھی اور فضا میں کوئلے کی بو تھی۔ کشتی کے ملا نے بتایا، یہ واحد شہر ہے جہاں آپ 24 گھنٹے لاشوں کو جلانے کا عمل دیکھیں گے۔ ایسا لگا جیسے وہ کسی دکان کی بات کر رہے ہیں۔ دوسرے شہروں میں شمشان گھاٹ روایتی طور پر شہر کے باہر ہوتے ہیں، مگر اس شہر کے مرکز میں شمشان گھاٹوں میں لاشیں جلتی رہتی ہیں۔ میں اس تمام معلومات کے ساتھ واپس ہوٹل گیا۔ میرے نئے دوست نے مجھے بتایا کہ سب مائع ہیں، کوئی بھی چیز اپنی اصل حالت میں برقرار نہیں رہتی۔ امید ہے دوستوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔